नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियामु कमा कुतिबा अलल लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ो और मोहतरम मुसलमानान औरुणो दे रमज़ानुल मुबारक मा और तासरा क़द्र व क़ीमत निश्ता। आगा वजह दादा चे मुंग ददे असल मकसद तवर खबर नयू। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हागोई चे दे हकीकत ता क़द्र ता और हिकमत तवर खबर वो नो हगोई द्वा म्याश्ते वड़ांदे ददे द पारा दुआ करे दा। चरा जब म्याश परा उखता नो फरमेल भाई अल्लाहुम्मा बारिक लना फी रजब व शाबाना व बल्लिगना रमज़ाना। या अल्लाह जल्ल शानुहु मुंग द पारा पर रजब और शाबान के बरकत वाचवे और मुंगा रमज़ान ता उरसवे। पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम द दे दुआ नदा मालूमेगी चिका यो सड़ाए देने को आमालो कवलो पर गरज और अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालहु खुशालवलो पर गरज उग्द उमर गवाड़ी अवाई ची उमर माता रज़ियात कड़ा चिज़ो स्ता नेक आमाल अदा करम स्ता इबादतुन उकड़म नो दा दुआ जायज़ दा और दासी दुआ याद उसाते नाजायज़ दा चे गुनाह कवलो दा पारा उमर उग्द गवाड़े या तकलीफुनो ना तंग शे और ब्या दुआ गवाड़े दा मार्गो जना कसान ना मर दुआ दे दा पारा गवाड़ी चे दी तकलीफुनो ना खलाशम बेबा आखिरत के ज़ पराहत यम हो याद उसाते। अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएंगे, मर के भी चैन न पाया तो किधर जाएंगे। ओ सोचे वो यारेगे नुदा हुआ चमड़ बशम और दे गम न बखलासम हो मर न पस हो ता चैन सुकून आराम मुंदन शुनो ब्या बचारता जे दे पर बिना बांधे मुंगता कुमे दुआ खुदले शवे दा हगा दुआ दा चे मुस्नद अहमद के दा हदीस राजी चे दा दुआ दे सड़ाए गवाड़ी अल्लाहुम्मा अह्यिनी मा कानतिल हयात खैरन ली व तवफ़नी इज़ा कानतिल वफ़ात खैरन ली। मा दून पोरे ज्वंदे उसाती चे सोना पोरे मा दा पारा ज्वंदी वाला बेहतर भी और मण में की चे कला मा दा पारा मर्ग बेहतर भी नो दा से अंदाज दे ब्या सड़ाए दुआ गवाड़ी और दा मर्ग दुआ दे सड़ाए न गवाड़ी आम तौर बांधे। बहरहाल पैगंबर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ता दा रमज़ानुल मुबारक क़द्र मालूम हुआ चदा रमज़ानुल मुबारक दादा इबादतुन म्याश्ता दादा अल्लाह वाला म्याश्ता जो गोया के इंसान यो लस म्याश्ते द दुनिया पर कारोबार के और दुनिया पर गमुनों के दुनिया पर मशागिलों और तलबुनों के
شپه او ورځ لګیا وي او الله تبارک وتعالی طرف ته خاص توجه نه وي، نو الله تعالی جل شانو دا میاشت راوستله چې دې کې زما عبادت وکا. عبادت صرف دا نو چې بس تراویح وکړه او روزه وساته بس ته فارغ شوې، نه رورا دین علاوه نور عبادت په هم کوي، نفلونه، ذکرونه، صدقه، پیغمبر علیہ السلام باندې درود شریف، استغفار، دا مسلمان غمزه پلی مدد کول، ځان د پاره مسلمانانو د پاره دعاګانې غوښتل، په دې عباداتو کې به ځان مشغوله وي. الله تعالی جل جلاله امنواله پیغمبر علیه السلام وال سنت تراویح ګرځولې دي او تراویح کې شلو رکعاتو کې څلوېښت سجدې وي او سجده د ټولو عبادتونو کې ټول نه لوی اهم عبادت دی او د الله تبارک وتعالی د قرب او د نزدېکت ټول نه بهترینه موقع ده. څوک چې شل رکعاته تراویح کوي نو د شلو رکعاتو تراویح په برکت باندې دته د الله تعالی جل شانه د اعلی قرب څلوېښت ځلې موقع میلاویږي. او که بیا تهجد دې هم ورسره وکړو او هغه د 8 رکعاته وکړل یا د 10 رکعاته وکړل نو 8 رکعاتو کې 14 سجدې دي، 10 رکعاتو کې 60 سجدې دي، نو دا نور مقامات د قرب دې حاصل کړل. دارنګه د قرآن مجید اور قرآن حمید خصوصي طور باندې تلاوت په دې رمضان مبارک کې به پیغمبر علیه السلام ته جبرائیل علیه السلام هر شپه راتلو او چې څونه قرآن مجید فرقان حمید پر نازل شوی و د هغې بیا دور کولو. په آخر کال کې 2 ځلې دور وباسلی دی. نو قرآن پاک تلاوت دې نه معلومیږي چې دا په دې رمضان مبارک کې ډیر کول پکار دی او چې کله بیا دا عبادتونه او دا ذکرونه لا اله الا الله یا دریمه کلمه سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم یا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم دار استغفر الله یا استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه او دارنګ درود شریف څوک وایي نو دکې به بیا د رمضان د روزو او د عباداتو په برکت تقوا راشي او د دې رمضان فرض کولو د روزو فرض کولو اصل مقصد هو تقوا پرهیزګاری او الله تبارک وتعالی نه د یاره دا اصله چې متقی جوړ شي او کله چې سره متقی جوړ شي نو الله تعالی جل جلاله امن ولود د پاره جنتونه او د هغه جهان نعمتونه تیار کړی دي. الله تبارک وتعالی دې مون او تاسو ته د رمضان المبارک د ثمراتنا مستفید کېدلو توفیق نصیب فرمایي. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.